ईरान में होने वाले मुजाहरे शिद्दत इख्तियार कर चुके हैं। 31 सूबों तक ये मुजाहरे फैल चुके हैं और अगर मुजाहरों के दौरान हलाकतों की तादाद की बात की जाए तो 217 अफराद हलाक हो चुके हैं। कल हम बात कर रहे थे 42 से 45 का फिगर सामने आ रहा था और अब 217 तक तादाद बताई जा रही है जो इन मुजाहरों के दौरान हलाकतें हुई हैं। इसी मामले पर बात करते हैं। अब्दुल्ला हमीद गुल, चेयरमैन तहरीक जवानान पाकिस्तान, सीनियर तज्जियाकार हमारे साथ मौजूद हैं। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। किस तरह से देख रहे हैं आप ईरान की सारी सूरत हाल को? 31 सूबों में ये मुजाहिरे जो हैं वो फैल चुके हैं, किस तरह से देख रहे हैं? क्योंकि ये भी सुनने में आ रहा है कि मसूद पज़ेश्कियान साहब ने दी है, तो जो निज़ाम की तब्दीली के हवाले से मुजाहिरीन का मुतालबा था कि निज़ाम में तब्दीली होनी चाहिए, तो फिर इसका मतलब है उस तरफ जा रहा है सारा मामला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, ईरानियन कौम जो है ये बड़ी एक रेजिलियंस वाली कौम है। आपने देखा कि जब इसराइल ने हमला किया और मिसाइल बरस रहे थे तो ये लोग अवाम बाहर खड़ी जश्न मना रही थी। इसी तरीके से जब वहाँ जब बरसी थी कासिम सुलेमानी साहब की शहादत के हवाले से, तो उस टाइम पे वहाँ एक बहुत अफसोसनाक वाक़या हुआ जिसमें 300 के करीब लोग जो थे वो जामे शहादत नोश कर गए, लेकिन आवाम थी कि सड़कों के ऊपर थी। तो ये एक इनके अंदर जो है वो बहुत इस किस्म की रेजिलियंस मौजूद है। अब जो इससे पहले एक नाखुशगवार वाक़या हुआ था जिसके अंदर एक डिसिप्लिन पुलिस ने एक खातून को स्कार्फ ना पहनने के ऊपर जो है वो जो है उनकी कस्टडी में वो मर गई थी। नतीजा ये हुआ कि पूरे मुल्क में जो है वो हंगामे फूट पड़े, लेकिन उसके अंदर मगरिब का भी हाथ जो था वो शामिल था, क्योंकि उन्होंने इंटरनेट जो था जब वहाँ ईरानी हुकूमत ने बंद किया तो उन्होंने सैटेलाइट के ज़रिए जो है वो इंटरनेट लोगों को दिया, लेकिन बहरहाल वो मुजाहरे किसी न किसी सूरत थम गए। अब जो वहाँ हालात हैं वो इतने मुश्किलात थे, बेरोजगारी थी, महंगाई हद से ज़्यादा तजावज़ कर गई थी और एक जो डॉलर है वो तकरीबन 14 लाख रियाल के बराबर जा पहुंचा था और इससे पहले वो 8 लाख रियाल की कीमत थी। इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा है लेकिन और फिर इसकी बुनियाद के ऊपर ज़ाहिर है। अब्दुल्ला साहब, अब तो सुनने में आया कि वहाँ टोटल ब्लैक आउट हो गया है, जो है फ्लाइटें भी बंद हो गई हैं, किसी को कोई रसाई नहीं है। हत्ता कि पाकिस्तान ने भी अपनी एडवाइजरी जारी कर दी है ईरान के सफ़र के हवाले से। तो मौजूदा जो सूरत हाल है उसमें आप क्या समझते हैं कि ये तहरीक आपको क्या रंग पकड़ती नज़र आती है? देखिए, जो इस टाइम पे बिल्कुल ऐसा ही है, पाकिस्तान समेत दीगर ममालिक ने ट्रैवल एडवाइजरी जारी की है और रिजीम चेंज करने का एक बहुत बड़ा ख्वाब था ये। जब आपको पता है ईरान इजराइल जंग हो रही थी तो उससे पहले भी रिजीम चेंज की बातें हो रही थी और फिर दरमियान जंग के भी रिजीम चेंज की बात की गई। इसमें बहुत सारे बड़े बड़े लोग थे, जैसे इस्माइल काहानी थे, उनके बाद जनरल बाकरी थे, दीगर लोग थे। वो सारे के सारे जो है एक बड़ी इनकी जो लीडरशिप थी वो जंग के अंदर जो है वो शहीद हो गई। नतीजा ये हुआ कि इनकी जो दीगर अहम लीडरशिप थी पॉलिटिकल, वो भी जो है वो शहीद हो गए। इसके बाद जो है ईरान के अंदर ज़ाहिर है इसमें भी कोई शक व शुबा नहीं है कि वहाँ अंदर जो एलिमेंट्स हैं वो भी ऐसे हैं जो कि मेरे ख्याल में ईरान की जो सोच है उससे मुताबिकत नहीं रखते और यही वजह है कि जो पाकिस्तान के ऊपर भी जो हमला हुआ वो, जहाँ तक मेरी इतलात है, वो ईरानी क़यादत की इजाज़त के बगैर हुआ था और फिर पाकिस्तान ने जो है बड़ा ज़बरदस्त रिस्पॉन्स किया था। लेकिन अभी जो सूरत हाल ये है कि सदर मसूद पज़ेश्कियान जो हैं वो ज़ाहिर है उनकी भी एक सूरत जो है वो एक पॉलिटिशियन तो हैं, लेकिन जो जिस तरीके से एक वो पुराने मुजाहिद या पुराने आलिम वो उस तरह की पोजीशन नहीं रखते। तो ये जो अभी उन्होंने कहा भी कि हम जो आर्टिफिशियली लोगों को सपोर्ट कर रहे थे फाइनेंशियल मामले के ऊपर वो ख़त्म की जाए और फिर ये मुजाहरे उसी के बाद जो है पहले 3 यूनिवर्सिटीज़ के अंदर फैले और अब जो है वो पूरे लेकिन 31 सर सूबों में जहाँ फैले हैं। लेकिन सर अब जो ट्रैवल एडवाइजरी अब्दुल्ला जारी हुई है, इमाम खुमैनी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है वो बंद कर दिया गया है, महान एयर के लिए, तेहरान एयर के लिए और दीगर फ्लाइट्स के लिए जो है वो बंद कर दिया गया है। साथ ही साथ तेहरान के अंदर जो है वो, क्योंकि एक सबसे बड़ा शहर है वहाँ, तो वो तेहरान जो है वो वहाँ ज़बरदस्त किस्म के मुजाहरे जारी हैं और लेकिन इंटरनेट बंदिश है। अब्दुल्ला साहब, अब सूरत हाल ये है कि प्रेसिडेंट ट्रंप तो अपनी उस बात पे कायम हैं कि वो कहते हैं कि अगर मुजाहिरीन को कत्ल किया गया, उनको मारा गया,
تو ہم آ کے اتنی شدت سے ماریں گے کہ ان کو بہت تکلیف ہوگی. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو معاملہ ہے سارا اس طرح کا رنگ اختیار کر سکتا ہے کہ امریکہ یا اسرائیل ایران پہ کوئی حملہ کر دے؟ دیکھیں، اسرائیل کو ہر حالت میں حملہ کرنا چاہتا ہے، کیونکہ اس کو خطرہ بھی یہی ہے نا. ابھی کچھ عرصہ قبل، جب آج سے 2 ہفتے 3 ہفتے پہلے جب انہوں نے میسائل ٹیسٹ کیے تو انہوں نے اسرائیل نے فوراً الزام لگا دیا کہ جی یہ تو ہمارے لیے کیے جا رہے ہیں. اور اس کے اوپر پھر جو ہے بینجامن نیتن یاہو اور ڈونلڈ ٹرمپ کی بھی بات چیت جو ہے وہ ہوئی، اور ایک خفیہ پلان وہ یمن کے اندر بھی جو صورتحال ہے صورتحال جو ہے اس نے بھی پلٹا کھایا ہے. یعنی کہ غرض یہ کہ یہ تمام علاقہ جو ہے وہ مشکلات ہے ایران کی پراکسیز کے لیے. دوسری جانب حماس جو ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے اس کی لیڈرشپ جو ہے اس کا جب یہاں شہید کیا گیا تہران کے اندر تو وہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان پیدا ہوتا ہے. جب آپ نے یہ بات کی امریکہ کی تو اس ٹائم پہ 271 کے قریب جو لوگ ہیں ان کو جو ہے مار ڈالا گیا ہے. ابھی تک جو یہ غیر مصدقہ اطلاعات ہیں میں ان کو کہ جب تک کہ یہ تہران کی حکومت جو ہے اس کو ویریفائی نہیں کرتی. اچھا سر، لیکن جو اطلاعات ہیں ظاہر ہے کیجولٹیز تو ہوئی ہیں، تو پھر امریکہ اب کیوں نہیں آ رہا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ جو ہے وہ فی الحال میرے خیال میں اندر کے معاملات کو بگڑتا ہوا دیکھنا چاہتا ہے، کیونکہ اگر اس ٹائم پہ اس نے بیرونی مداخلت کی تو پوری قوم جو ہے وہ متحد ہو جائے گی، اور یہ ایران کا خاصہ ہے کہ وہ تقریباً قوم جو ہے ایران کے متحد ہو سپریم جائے. لیڈر بھی سر یہی بات کر رہے ہیں. لیکن سر ایران نے تو جو یونائٹڈ نیشن کو خط لکھا ہے سلامتی کونسل کو، اس میں کہا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ ایران میں بد امنی بڑھا رہا ہے، جبکہ دوسری طرف امریکہ کا یہ کہنا ہے اس جواب میں کہ اسرائیل واشنگٹن پہ جو الزام تراشیاں ہیں وہ صرف دنیا کو فریب دینے کی کوشش ہے. دیکھیں، جو الزام تراشی ہے وہ تو چلتی رہتی ہے، لیکن جہاں تک ظاہر ہے ایران کے حالات جو ہیں وہ اس ٹائم پہ کمزور تو ہیں، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. لیکن امریکہ کی عادت ہے کہ وہ ہر بار جو ہے وہ اپنی مرضی کی حکومتیں جو ہے وہ چلاتا ہے، اور ہر بار وہ یہ چاہتا ہے کہ میں جو کہہ رہا ہوں وہ صحیح ہے. حالانکہ ان کی مرضی کی حکومتیں عراق کے اندر انہوں نے جو ہے وہ صدام حسین کو مار ڈالا، اس کے بعد انہوں نے لیبیا کے اندر جو ہے وہ قذافی صاحب کو جو ہے وہ مار ڈالا، پھر انہوں نے جو ہے افغانستان کو ادھیڑ دیا، ہیٹی کو ادھیڑ دیا، صومالیہ کو ادھیڑ دیا، وینزویلا کو اب اٹھا کے لے کے گئے، اس سے پہلے پینما کے جو ہے وہ جنرل نوریگا کو لے کے چلے گئے تھے. تو یہ امریکہ جو ہے وہ یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ اس ٹائم پہ دنیا کے اندر وہ ہر چیز کر سکتا ہے، وہ قانون سے بالا تر ہے، وہ کسی بھی جو ہے، کیونکہ ٹرمپ صاحب نے تو یہ خود کہا ہے نا کہ ٹرمپ کو تو صرف ٹرمپ ہی روک سکتا ہے. تو پھر اس کا مطلب ہے یعنی کہ کوئی قانون، کوئی یو این، کوئی اور چیز تو روک نہیں سکتی. تو یہ بات اس کل بھی میں ہم کوئی ایرانی شک صحافی سے بات کر رہے تھے، وہ بھی یہی بتا رہے تھے کہ مظاہرین 2 دھڑوں میں تقسیم ہو گئے ہیں. کچھ پرامن مظاہرین بھی ہیں، لیکن کچھ مظاہرین ایسے ہیں کہ جو فائرنگ کر رہے ہیں. 20 سے 25 افراد ہیں جو باہر نکلتے ہیں اور فائرنگ کرتے ہیں اور اس قسم کے اقدامات کرتے ہیں. اور یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ اسرائیلی اور امریکی ایجنٹس بھی ان مظاہروں میں شامل ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ شرپسند عناصر شامل ہیں ان مظاہروں میں. جی دیکھیں، ایجنٹس تو موجود ہیں. میں نے آپ سے یہی کہا نا کہ اتنی ان کی لیڈرشپ جو ماری گئی، اور خاص طور پہ جب جنگ کے اندر وہ تمام امپورٹنٹ جو پوزیشنز تھیں، دیکھیں آرمی چیف موجود ہیں، جو انٹیلیجنس چیف ہیں وہ موجود ہیں وہاں، ان کے نیوکلیئر سائنسدان موجود ہیں. اس جگہ کا ٹھکانے کا بتاتا کون ہے؟ صدر ابراہیم رئیسی کس ہیلی کاپٹر میں تھے یہ کس نے بتایا؟ یہ ساری چیزیں، وہ خالد مشعل جو تھے وہ کدھر تھے وہ کس نے بتایا؟ یہ ساری باتیں جو ہیں یہ غور طلب ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں اندر کا بھیدی تو موجود ہے، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ وہاں یہودی جو ہیں وہ موجود ہیں، اور یہودی باقاعدہ اسمبلی کے اندر بھی ان کو جو ہے وہ سیٹ دی ہوئی ہے. دوسری جانب جو ہے وہ ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ جس طریقے سے ماضی کے اندر ان کے جو سائنسدانوں کو جو ہے باقاعدہ نشانہ بنایا گیا، وہ بھی جو ہے انٹرنل جو فیکٹرز تھے وہ انوالو تھے. تو اس میں تو میرے خیال میں دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ کہ ان کے ہاں بلیک شیپس موجود ہیں، اور ان کا استعمال وہ بالکل کل ان بھی مظاہروں کرتے میں آئے ہیں اور آج بھی ایکسٹرنل کر رہے ہیں. فیکٹرز بھی موجود ہیں. بیرونی ایجنٹس جو ہیں ان مظاہروں میں یقینی طور پر موجود ہیں. خامنہئی صاحب نے بھی اس بات کی طرف کل اشارہ کیا تھا. بہت شکریہ آپ کا.